मेरा नाम रेहाना इस्माइल है। लकी मरोद से मेरा ताल्लुक़ है। पार्टी एफिलिएशन JUIF से है और मैं ये सेकंड टाइम MPA बनी हूँ। फर्स्ट टाइम मैं 2002 जब MMA की गवर्नमेंट बनी थी तो उस वक्त मैं MPA थी और अभी PTI की गवर्नमेंट में 2018 में दोबारा सिलेक्शन। जी, ख़वातीन को तो अगर देखा जाए तो हर फील्ड में मसाइल काफ़ी हैं। ये नहीं है कि हम इजीली काम कर सकते हैं। औरतों के लिए काम करना बहुत मुश्किल है क्योंकि उनको उस तरह एटमॉस्फेयर मिलना चाहिए क्योंकि वो घर की भी उनकी ज़िम्मेदारी होती है और बाहर की। तो मैं समझती हूँ कि ख़वातीन जिस फील्ड में भी हों उनकी ज़िम्मेदारी जो है तो डबल होती है। तो इस हवाले में आज भी हमारी कमेटी के जब बात हुई कि ख़वातीन जो वर्किंग वुमेन है उनके लिए वैसा एनवायरनमेंट होना चाहिए कि वो अपने बच्चों को भी साथ रख सकें और उस हवाले से हमने यहाँ पे असेंबली में भी चाइल्ड केयर की बात की है कि यहाँ पे एक यूनिट होना चाहिए, बल्कि हर ऐसा इदारा जिसमें ख़वातीन काम करती हैं उनके बच्चों को साथ लाने के लिए और उनके लिए एक ऐसी जगह होनी चाहिए कि वो बच्चों को अपने साथ रखें। जी, ये चाइल्ड अब्यूज़ पे स्पेशल कमेटी स्पीकर ने बनाई है और उसमें क्योंकि हमने रेजोल्यूशन पास की तो एज ए मूवर मैं भी इस कमेटी में हूँ। फिर इस कमेटी में 3 सब कमेटियाँ बनी, जुडिशल और लेजिस्लेशन के लिए और इम्प्लीमेंटेशन और अवेयरनेस के हवाले से, क्योंकि ये एक ऐसा इशू है जिसमें प्रिवेंशन, अवेयरनेस और लेजिस्लेशन और इम्प्लीमेंटेशन सब बातें डिस्कस हुई और काफ़ी तफसील से हुई और सब मेंबरान ने इसमें अपने तजावीज़ दी और आज रिपोर्ट हमने मेन कमेटी में पेश की। उसमें असल में कानून तो बन जाते हैं लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है कि वो फुल फ्लेज इम्प्लीमेंट हो तो तभी हम उससे वो नताइज हासिल कर सकते हैं। तो इम्प्लीमेंटेशन में हमारी काफ़ी ख़राबियाँ हैं, तो हम चाहते हैं कि इम्प्लीमेंटेशन की साइड पे भी इस पर काफ़ी तवज्जो मिलनी चाहिए कि वो उस तरह इम्प्लीमेंट हो, क्योंकि चाइल्ड अब्यूज़ के जितने भी केसेस हैं तो उसमें अक्सर ऐसा होता है कि वो सही रिपोर्ट नहीं होते, इंदराज सही नहीं होता उनके जो FIR है, क्योंकि वहाँ पे जो पुलिस वाले बैठे होते हैं शायद उनको अपने लाज का नहीं पता या शायद उनको कोई पैसे वगैरह का लालच होता है या शायद दिफात सही नहीं दर्ज करते हैं। तो ये भी एक इशू है। इस पर हम चाहते हैं कि लोगों को भी अवेयरनेस हो और जो पुलिस वाले हैं तो वो सही वहाँ पर बंदा बैठा हो कि वो सही FIR दर्ज कर सके। और इस हवाले से चाइल्ड प्रोटेक्शन जो 2010 का एक्ट है उसमें चाइल्ड ऑफिसर जो हैं तो वो उसको इंदराज कर सकते हैं, वो इस हवाले से उन FIR भी कर सकते हैं और वो अदालत में पेश कर सकते हैं, लेकिन वो उस तरह काम नहीं कर रहे जिस तरह उनको करना चाहिए। अगर वो ये काम करते तो शायद ये मसाइल हम काफ़ी हद तक उसमें हल कर सकते थे। कवानीन तो मौजूद है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन की ज़्यादा कमी है और मैं समझती हूँ ये चाइल्ड अब्यूज़ जैसे वाक़यात हो रहे हैं तो इसमें अगर इस्लामी सज़ाएँ होती तो ये काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी होती है बुराई, क्योंकि अगर इस्लाम में तो सज़ाएँ जो हैं इबरत के लिए दी जाती है। अगर कोई 2-4 केस निशान इबरत बन जाते तो ऐसे वाक़यात पे काफ़ी हद तक हम काबू पा सकते थे। देखिए, जो अगर हम देखें कि ज़ैनब केस में जो बिल उन्होंने ड्राफ्ट किया था उसमें सरेआम फांसी की सज़ा को उन्होंने ख़त्म कर दिया, क्योंकि PPC में जो सज़ाएँ हैं वो आगे CRC में उनके एग्रीमेंट्स होते हैं तो वो फिर यहाँ पे ये बात ले आते हैं कि ह्यूमन राइट की वायलेशन यहाँ पे हो रही है तो इसलिए नहीं कर सकते। वैसे हम तो समझते हैं कि ह्यूमन राइट वायलेट यहाँ पे हो रहा है कि एक छोटे से बच्चे के साथ इतनी ज़्यादती और इतनी बेदर्दी और इतने तशद्दुद के बाद जब उसके साथ ये किया तो इसमें ह्यूमन राइट, उसके ह्यूमन राइट के बारे में हमें बात करनी चाहिए। हमारे सब के जज्बात भी यही हैं, हमारे अवाम के, हमारे अवामी नुमाइंदे के, सब ये चाहते हैं कि उनको निशानी इबरत बनाया जाए, लेकिन ये जिस फोरम पे होनी चाहिए हम तो अपनी आवाज़ उठाएंगे और आज स्पीकर ने भी कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, वहाँ पे भी एहतजाज करेंगे। अल्लाह करे कि हम इस कोशिश में कामयाब हो जाएं। मैं समझती हूँ ये फेल्योर है गवर्नमेंट का और इसमें जो हमें जो इम्प्लीमेंटेशन की कमेटी दी गई है इसमें हमने इसके डिस्कस भी किया और उस पर हमने कमेंट्स भी दिए हैं कि सूबाई हुकूमत जितने भी बाहर से जो लोग डिपोर्ट होते हैं तो उनकी FIR की प्रोफाइल मौजूद होनी चाहिए उनके साथ, जो यहाँ पे फिर वो जराइम वो ना कर सके। और आप जिस तरह कह रहे हैं कि वहाँ पे यहाँ पे इनको मुलाजमत दी गई तो ये तो यहाँ पे इनको सज़ा मिलनी चाहिए थी, ये तो बहुत गलत है। और इसमें हमने अपनी रिकमेंडेशन भी दी है जितने भी लोग डिपोर्ट होंगे इनका प्रोफाइल पाकिस्तान के पास होना चाहिए कि किस एक्टिविटी में बाहर से आए, यहाँ पे कोई ऐसा फेल उनसे सरजद ना हो जाए। देखिए, ख़वातीन की जो तंजीमें हैं तो वो अक्सर एक छोटी सी चीज़ को भी बहुत ज़्यादा हाईलाइट करते हैं और मैं समझती हूँ जो बुनियादी मसाइल हैं
ہمارے صوبے کی جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے اگر اس پہ زیادہ کام کیا جائے، کیونکہ سب سے پہلے ایجوکیشن یہاں پہ مسٹ ہے. ایجوکیشن نہیں ہے تو اس کی وجہ سے کافی مسائل زیادہ بڑھ رہے ہیں. جب تک ہم اپنی قوم کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے ان کو اپنے رائٹ کا پتہ نہیں چلے گا. تو سب سے پہلے تو ان کو ایجوکیشن ملنی چاہیے. اور دوسرا میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ جو خواتین ہیں اس میں زیادہ تر ان کو اپنا آئیڈینٹی کارڈ تک نہیں ملا. جب تک ان کو اپنی آئیڈینٹی نہیں ملے گی تو باقی رائٹس ان کو کیسے ملیں گے؟ تو بیسک چیزوں پہ ان کو پہلے فوکس کرنا چاہیے، اور ادر دین کریے باقی جو یہ لوگ ایشو اٹھاتے ہیں تو اس پہ بعد میں کام کرنا چاہیے. ہمارا انوائرمنٹ وہ نہیں ہے کہ ہم فوراً چیزوں کو پہلے لائیں اور اس کو ہائی لائٹ کریں، کیونکہ ہمارا انوائرمنٹ پہلے ہم ویسے تو بنائیں تو پھر اس کے لیے ہم آگے اس کا آواز بلند کر سکیں گے. دیکھیے کاکس ایک ایسا پلیٹ فارم خواتین کے لیے بنایا گیا تھا کہ جس میں پارلیمنٹیرین خواتین کراس دا پارٹی لائن اچھا کام کر سکتے ہیں خواتین کے لیے، ان کے بہتری کے لیے، جس میں پارٹی کی کوئی ایفیلیشن اس میں ریفلیکٹ نہ ہو بلکہ صرف بہتری کے لیے کام ہو. تو خواہش تو ہماری یہی تھی کہ ہم افیکٹولی کوئی اچھا سا کام کر سکیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ باتیں ایسی آ جاتی ہیں کہ وہ اس طرح وہ پلیٹ فارم یوز نہیں ہوتا، وہ اپنے لائک اینڈ ڈس لائک میں چلا جاتا ہے اور اس پلیٹ فارم کو اس طرح پریزنٹ نہیں کیا جاتا جس طرح ہم اس سے کام لے سکتے تھے، کیونکہ اس میں جو رولز بھی فالو نہیں ہوتے اور یہ چھوٹی چھوٹی ایشو آ جاتی ہیں جس سے وہ صحیح طرح سے کام نہیں لے سکتے. یہ ہے کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جس کی کوئی میرے خیال میں اس طرح آئینی حیثیت اس کو نہیں ملی. یہ ایک تنظیم ہم کہہ سکتے ہیں، اور اس تنظیم کو چلانے کے لیے جو ہمارے پاس آتے ہیں وہ باہر NGOs والے یا ڈونرز وغیرہ آتے ہیں، وہ سپورٹ کرتے ہیں. اور اس کی کوئی اپنی مطلب اس طرح کی وہ نہیں ہے کہ ہم خود سے کوئی فیصلہ کر سکیں کہ ہم نے یہ کام اس طرح کرنا ہے یا اس سائڈ پہ جانا ہے. تو زیادہ تر پھر انہی کے ہاتھوں میں یہ چیز رہ جاتی ہے. دیکھیں اگر دیکھا جائے تو ابھی ہماری بات ہوئی کہ یہاں پہ جو عوامی نمائندے ہیں تو ان کو ایک ٹائم پہ کافی کام کرنا پڑتا ہے. دیکھیں اپنے لیجسلیشن سائڈ پہ ورک آؤٹ بھی کرنا پڑتا ہے، پھر عوامی نمائندوں سے بھی ملنا پڑتا ہے، تو ان کے ایکسپینسز بھی اسی طرح زیادہ ہوتے ہیں. اگر اس کو دیکھا جائے تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹرانسپیرنٹ رہ کے کام کرے تو تنخواہوں میں دینے میں ان کا کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو غلط اگر طریقے سے پیسے کماتے ہیں تو وہ پھر غلط ہے. ایگزیکٹ تو مجھے نہیں پتا ہے 80 کہ 90 ہے، لیکن سب کچھ ملا کے اس طرح 1.5 لاکھ تک ہے. 1.5 لاکھ جی. کیا سمجھتے ہیں یہ کم ہے اس وقت؟ دیکھیں میں تو ایز اے فیمیل کہہ سکتی ہوں کہ میرے لیے تو بہت ہے، کیونکہ میرا اسپاؤس مجھے اسپانسر کرتا ہے، گاڑی گھر خرچہ سب کچھ، تو میرے لیے تو کوئی اتنا ایشو نہیں ہوگا. لیکن میں سمجھتی ہوں جو میل ممبر ہیں جن کی کانسیکوینسی ہے اور ان کے پاس تو ان کے لیے نتھنگ. دیکھیں میں یہ نہیں کہتی کہ دیکھیں عوامی نمائندے اور اگر آپ گریڈ 20 کے دیکھیں تو ان میں بھی کافی فرق ہے. ان کو گھر بھی ملے ہوئے ہیں، گاڑیاں بھی ملی ہوئی ہیں اور سہولت، اور عوامی نمائندوں کو میرے خیال میں منسٹر کے سوائے کسی کو اور کچھ نہیں ملا ہوا. دیکھیں عوام پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے، لیکن باقی جس طرح ملازمین سرو کرتے ہیں گورنمنٹ میں تو ان کے برابر ان کو ایکویلنٹ فیسلٹی ملنی چاہیے. کیونکہ مجھے نہیں پتہ کہ یہاں پہ کسی کو سرکاری گھر ملا ہو یا کسی کو سرکاری گاڑی. میں منسٹر کی بات نہیں کر رہی ہوں، میں صرف ممبرس کی بات کر رہی ہوں. صرف تنخواہ کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی پریولیج اس طرح نہیں ملی. گھر کی گاڑیاں سب منسٹرز کو ملتی ہیں یا ایڈوائزر کو ملتی ہیں، عام ممبرس کے پاس ایسی کچھ سہولیات نہیں ہیں. اور آپ نے آرمی یا اور آفیسر کی بات کی تو ان کے پاس کافی اور پریولیج ہوتے ہیں جو کہ عوامی نمائندوں کے پاس نہیں ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ عوام کی معیار زندگی بلند ہو، کیونکہ پہلے اسلامک میں اگر دیکھا جائے تو وہ لوگ اس طرح حساب کرتے تھے کہ فی تولے کے حساب سے سیلری رکھتے تھے. اگر ہم اسی مناسبت سے عام ملازم کی بھی معیار زندگی اس حد تک لے جا سکتے ہیں تو وہ پھر متوازن معاشرہ بن سکے گا. جی عوامی نمائندے جتنے بھی ہیں وہ تو میں سمجھتی ہوں جو حقیقی عوامی نمائندے ہیں تو وہ پہلے عوام کو رکھتے ہیں، بعد میں اپنے. یہ تو میں نے اس لیے کہا کہ اگر آپ کو ٹرانسپیرنسی چاہیے اور تو اس حوالے سے میں نے بات کی کہ ان کے تنخواہ بھی بڑھنی چاہیے. لیکن اس کے حوالے سے ہر عوامی نمائندہ ان کے لیے بات کرتا ہے. جب بھی بجٹ وغیرہ میں جب ان کے مزدوروں کی تنخواہیں رکھی جاتی ہیں اس پہ ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ یہ بہت ہی کم ہے کہ ان کے لیے، اور وہ جو رکھتے ہیں تو وہ اس پہ بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی کہ کوئی چیک کرے کہ اس طرح صحیح ان کو سیلری بھی نہیں ملتی.
जो गवर्नमेंट उनको लिए मुकर्रर करती है। ये चाहते हैं कि जहाँ पर जो भी राय हो तो वहाँ के रहने वालों की अपनी आवाज़ पे हो। हमारा वहाँ पे भी यही कहना था कि इनकी ख्वाहिश के मुताबिक होना चाहिए जो वो चाहते हैं। तो अभी जो मर्ज हुआ है तो आए दिन फिर भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं, अभी भी प्रोटेस्ट चल रहा है, तो उनको वो राइट नहीं मिल रहे। तो हम ये चाहते हैं कि वो उधर से भी निकाले जा चुके हैं और इधर भी अभी सेटल नहीं हुए, तो मसाइल तो काफ़ी हैं। इसमें कसूर किसका है? तो कसूर तो गवर्नमेंट का ही कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का कसूर है कि वहाँ पे इनको यहाँ पे जम की और अभी तक उनको वो सहूलियात नहीं दे सकते जो कहते थे कि हम तरक्की के दौर में इसको शामिल करेंगे, यूनिवर्सिटी और स्कूल और सब कुछ, लेकिन उनको अपने घरों के पैसे नहीं मिल रहे, उनके लिए वो प्रोटेस्ट पे लेकिन निकले में बैठे हैं।